बात का जवाब दो ना कि तुमने अपने सियासी मुखालिफिन पर झूठे मुकदमे बनाए क्यों। और आज अल्लाह ताला का फजल, मैंने पहले भी ये कहा था कि झूठ को एक ना एक दिन मिटना होता है, बातिल को मिटना होता है, हक को आना होता है। आज जब तुम्हारा भयानक चेहरा नजर आ रहा है, कभी तुम बशीर मेमन साहब को प्राइम मिनिस्टर हाउस में बुलाकर कहो मरियम को गिरफ्तार करो, शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करो, और वो कहे भाई मैं क्यों करूं, कोई केस हो तो करूं ना, मुझे नहीं पता, तुम जैसे मर्जी करो। और उसके बाद कभी आप जस्टिस जावेद इकबाल साहब को ब्लैकमेल करके करें। अब वो बेचारी तैयबा गुल जो है वो अपनी वीडियो लेकर एक वक्त के प्राइम मिनिस्टर के पास गई और उसने कहा कि आपका जो नैब का चेयरमैन है वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है, तो उसको भी 1 महीना हफ्ते बेजा में रख लिया। उससे वो वीडियो ले ली कि हाँ मैं एक्शन लेता हूँ, और बाद में पता चला कि वो वीडियो दिखाकर वो जावेद इकबाल साहब को ब्लैकमेल करते हैं। ये तो इसके एहतसाब की असल हकीकत है। शर्म नहीं आती इस इंसान को कि आज भी माफी मांगने की बजाय एनआरओ की रट लगा के बैठा है। मैं बताती हूँ तुम्हें एनआरओ क्या होता है। एनआरओ पता है क्या होता है? एनआरओ होता है जब तुमने अपने घर की मनी गाला, जिसका नाम मनी गाला है, उसकी रेगुलराइजेशन के लिए तुमने जाली डॉक्यूमेंट्स जमा कराए और उस पर भी तुम्हारे साकिब और निसार ने तुम्हें सादिक और अमीन का सर्टिफिकेट दी। सादिक को सदाकत और अमानत की दास्तानें फिर पूरी दुनिया में सुनी। एनआरओ उसको कहते हैं कि जब तुम्हें जिस दिन तुम्हें पंजाब गवर्नमेंट मिली, तुमने उसी दिन फराह गोगी के केस खत्म करा दिए, बल्कि जो पंजाब में ब्यूरोक्रेसी के तबादले किए वो किए इसलिए क्योंकि तुम फराह गोगी के केसेस पे पर्दा डालना चाहते थे। उसकी वजह ये थी कि फराह गोगी ने जो भी कमाया था उसकी फ्रंट वुमन वो पीली पिंकी थी और तुम थे। उसके सब फुटप्रिंट जो है वो जाते थे बड़ी गाला की तरफ। और जिसने कहा कि तुम्हारी नाकियां एस्टैब्लिशमेंट चेंज करती है, वो पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, उसको तुमने चीफ मिनिस्टर पंजाब बना दिया। उसके बेटे को भी कल लाहौर हाई कोर्ट से रिलीफ मिला, जिसके पास जिस कोर्ट के पास इतने बड़े बड़े एफआईआर के पास सबूत है उसकी मनी लॉन्ड्रिंग के, उसके हक में कल फैसला आता है। इसको कहते हैं एनआरओ। तुम्हारे खिलाफ इतने बड़े बड़े केसेस, पाकिस्तान की 75 साल की तारीख में तमाम बिठा ले आप हुक्मरान, किसी के खिलाफ मिला के इतना कोई केस नहीं होगा जो इसके खिलाफ। फॉरेन फंडिंग में मुजरिम ये साबित हुआ, तोशा खाना में मुजरिम ये साबित हुआ, फराह गोगी केस में मुजरिम ये साबित हुआ। और आप ये देखिए एनआरओ फराह गोगी को कैसे मिला, उसको रातों रात जहाज में बिठा के फरार करा दिया। एनआरओ उसको कहते हैं जो अलीमा बाजी को मिला, जिसने इकरार किया है कि उसने गुनाह किया, लेकिन उसको किसी ने हाथ नहीं लगाया। एनआरओ इसको कहते हैं। और फिर तुमने कल कहा कि कल मैं इंटरव्यू, मुझे किसी ने क्लिप भेजा कि हमारे माशरे में एक फितना, फॉरेन फंडेड फितना क्या कह रहा है कि हमारे माशरे में खवातीन का एक बड़ा खास मकाम होता है, उनकी बड़ी इज्जत होती है, और अगर मरियम खातून ना होती तो जेल में होती। तो जब मरियम जेल में थी तुमने डाला था झूठे मुकदमे, तब मरियम खातून थी। तुम तो खवातीन के बाद इज्जत के मामले में बात करने के भी काबिल नहीं। तुम्हारा इतना बुरा खवातीन के मामले में ट्रैक रिकॉर्ड, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगी, क्योंकि मेरी जो ट्रेनिंग है, मेरी जो अपब्रिंगिंग है, वो मुझे इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती कि मैं इमरान के पर्सनल है। लेकिन किससे छुपी हुई है वो बात जो खवातीन के मामले में, उनकी इज्जत के मामले में इसका ट्रैक रिकॉर्ड। मरियम नवाज तब भी एक खातून थी जब तुमने मरियम नवाज को अडियाला जेल में फेंका बाप के साथ। मरियम नवाज तब भी एक खातून थी जब तुमने उसको नैब में हब्से बेजा में रखा। मरियम नवाज तब भी खातून थी जब तुमने उसको कोर्ट लखपत जेल में उसके जलसों से डरकर तुमने डेथ सेल में फेंका, सजाए मौत की चक्की में रखा। मरियम नवाज तब भी खातून थी जब उसको तुमने 6 साल तुमने अदालतों में धक्के खाने पर मजबूर किए। उस वक्त मरियम नवाज खातून थी। और जब मरियम नवाज ने अपने हक में कभी खातून कार्ड नहीं खेला
عورت کارڈ نہیں کھیلا, وکٹم کارڈ نہیں کھیلا, تو تم یہ خاتون خاتون کی رٹ نہ لگا. جب مریم نواز نے خاتون ہونے کا کوئی بینیفٹ نہیں لیا, تم نے تو کبھی جیل کی شکل نہیں دیکھی, دیواریں پھیلان کے بھاگ جاتے ہو, اور تم نے سچے کیسز میں بھی تمہیں آج تک قانون کا سامنا نہیں کرنا پڑا. تو مریم نواز نے تو اللہ کے فضل و کرم سے جس ہمت کے ساتھ تمہارے انتقام کا مقابلہ کیا, تم تو بات کرنے کے قابل نہیں. جب میں نے اپنے خلاف عورت کارڈ اپنے ہاتھ میں نہیں کھیلا, تو خبردار تم نے عورت ہونے کا کوئی نام بھی لیا. اور پھر جب تم نے مجھے میرے باپ کے سامنے گرفتار کیا, خواتین کے ساتھ اس طرح کرتے ہیں. اس وقت میں خاتون نہیں, یا خاتون صرف وہی ہے جو بڑی گالا میں چھپ کے بیٹھی ہوئی, وہ ہیرو کی انگوٹھیاں لے کر بھی آج, ہیرو کے سیٹ لے کر بھی آج اپنے گھر کے کمفرٹ میں. میں تو 6 سال سے سڑکوں پہ ہوں, لیکن قدرت کا اپنا ٹائمنگ بھی ہوتی ہے, قدرت کا اپنا طریقہ ہوتا ہے سچائی کو سامنے لانے کا. اور جس طرح انسان آزمائش سے گزر کر جب سرخرو ہوتا ہے, اس بات کا مزہ ہی ہوتا ہے. میں تو قدرت کی, اللہ تعالیٰ کی شکر گزار بھی ہوں اور حیران بھی ہوں. مجھے کوئی افسوس نہیں, میں آج بھی وکٹم کارڈ نہیں کھیلتی. جو میری ٹریننگ میرے مخالفین نے پچھلے 6 سال میں کرائی ہے, میں خود بھی, میرا پوری فیملی پارٹی مل کے میری یہ ٹریننگ کراتی تو کبھی نہیں ہو سکتی. جو اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمت دی, جو برائی کے خلاف, ظلم کے خلاف, انتقام کے خلاف, جعل سازی کے خلاف کھڑے ہونے کا اللہ تعالیٰ نے مجھے حوصلہ دیا, میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزار. اور آج میں ایک فرق مریم نواز, تو اس کا شکریہ مخالفین کا بھی بنتا ہے, اس فتنہ خان کا بھی بنتا ہے. تمہاری طرح بنی والا میں چھپ کے یا گرفتاری کے خوف سے حفاظتی ضمانتیں نہیں کراتی پھرتی تھی. تب بھی میں خاتون تھی. جب مجھے نیب نے بلایا تو میں نے نیب کی, پرویز رشید صاحب اور مریم میرے ساتھ تھے, میں نے نیب کے پتھر بھی کھائے, میری بلٹ گاڑی پہ فائرنگ ہوئی, اس کی اسکرین ٹوٹ گئی. تب بھی میں خاتون تھی. خاتون کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے, تو خاتون کا تو نام بھی کرنا ہے. مجھے پتا ہے کہ تم خواتین کی کتنی عزت کرتے ہو. تم نے جس طرح تم نے, چلے یہ تو سیاسی ہو گیا نا, تم جس طرح فرسٹریشن میں میرے خلاف جملے کستے ہو اسٹیج پہ کھڑے ہو کر جلسوں میں. یہ کس نے کہا تھا کہ مریم میرا اتنی بار نام لیتی ہے کہ اس کا کہیں ہسبینڈ نہ ناراض ہو جائے؟ یہ گھٹیا جملے بازی کس نے کی؟ چلے مریم نواز کو چھوڑ دیں, وہ آپ کی پولیٹیکل اوپوننٹ ہے, آپ کو ڈر لگتا ہے اس سے. آپ مجھے صرف یہ بتائیں, آج کل ان کی ساری تقاریر میرے خلاف ہوتی, تو مجھے پتا ہے کہ ان کو وہ کیا سوچ رہے ہیں. تو یہ جو آنریبل جج زیبا کے بارے میں گفتگو کی تھی اس فتنہ میں, وہ کیا تھا؟ للکارا جلسے میں کھڑے ہو کر کہا کہ تمہیں بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. کیا الفاظ استعمال کی؟ آپ کے خلاف بھی ہم ایکشن لیں گے. جج زیبا نام بھی دیا, اور ان کو کل اس کے اندر معافی مل گئی. تو بات یہ ہے کہ عطر ملتا صاحب کی میں بہت عزت کرتی ہوں, احترام کرتی ہوں ایز اے جج بھی. تو انہوں نے معافی دے دی, بڑے دل کا مظاہرہ کیا, درگزر کا مظاہرہ کیا. لیکن میں عدلیہ سے بڑے ادب سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ فراخ دلی کا مظاہرہ جو ہے نا, اس قسم کے شیطانی ذہن کے انسان کے ساتھ نہیں کیا جائے. اگر آپ اس قسم کے انسان کو معاف کریں گے, جس کا کام ہی یہی ہے کہ پہلے جلسوں میں کھڑے ہو کر بدتمیزی کرو, جملے کسو, الزام لگاؤ, بھلے بعد میں وہ الزام کا دھڑک تختہ ہو جائے, لیکن آپ وہ بہت تقدیر سے. اور آپ جانتے ہیں کہ اب فارن آفس کے جو لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں, پرائم منسٹر کیا کہتے ہیں, اب